अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब तक पाकिस्तान में करीबन 29,000 दरख्वास्तें मसूल हुई हैं, जिनमें से 15,154 औरतों ने अपने जिन्स मर्द में तब्दील करवाई, जबकि 16,530 मर्दों ने अपने जिन्स औरत में तब्दील करवाई। और ख्वाजा सराओं की मजमूई तौर पर 30 दरख्वास्तें मसूल हुई हैं, जिनमें 21 ने मर्द के तौर पर और 9 ने औरत के तौर पर इंदराज की दरख्वास्तें जमा करवाई। कम इल्मी के बाइस बहुत कम लोग जानते हैं कि इस्लाम में ख्वाजा सराओं के वही हुकूक हैं जो एक मर्द या औरत के हैं। यहाँ तक कि विरासत में भी अगर एक ख्वाजा सिरा औरत के नज़दीक तर है तो तुर्के में औरत के बराबर, और अगर एक मर्द के नज़दीक तर है तो मर्द के बराबर हिस्सा मिलेगा। ये बातें हमसे छुपाई जाती हैं। ये एक्ट क्या है, इसका आगाज़ कब और कैसे हुआ, इसके बारे में बात करते हैं। नाज़रीन कहते हैं कि एक बादशाह को अपनी बहन से शादी करनी थी। ये वो फेल है जिसकी इजाज़त किसी भी मज़हब में नहीं है। बादशाह ने अपने मुहासिब से मशवरा किया तो एक शैतान सिर्फ मुहासिब ने मशवरा दिया कि कोई भी बड़ा धमाका फौरी तौर पर नहीं किया जाता, पहले उसके लिए ज़मीन नरम की जाती है। अवाम को पहले हल्की फुल्की बगैरती का आदी बनाया जाता है, फिर जब रब के कानून की सरहद खिलाफ वर्जी की जाती है तो अवामी रद्द-ए-अमल इंतहाई मामूली होता है, बल्कि कभी कभी तो होता भी नहीं है। इसकी मिसाल आजकल के दौर में ये है कि पहले मीडिया के ज़रिए हमें मजाक के नाम पे एक मर्द को साड़ी पहना कर सज संवार कर बैठाया गया, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हर दूसरे ड्रामे में एक मर्द लहरा कर बल खाता हुआ नजर आया। अवाम ने इसे मजाक का एक अंदाज समझा। अब अगर रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी कोई ऐसा करता नजर आता है तो हम उसे ठंडे पेटों बर्दाश्त करते हैं। यही तरीका यूरोप ने पूरी दुनिया में ट्रांसजेंडर एक्ट लागू करने के लिए अपनाया है। पहले ये कानून एक बिल की शक्ल में 2018 को सीनेट ऑफ पाकिस्तान ने मंजूर किया था। हर कानून की तरह बज़ाहिर ये बिल भी तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ के नाम पर पेश किया गया, लेकिन इसके पीछे LGBT नामी आलमी तंजीम का एजेंडा है। वीज़ा बनाने के लिए LGBT ग्रुप के ज़ेर असर NGOs ने चंद साल पहले तंजीम इत्तेहाद उम्मत के ज़ेर इंतज़ाम बाज़ उलमा से ये फतवा हासिल किया था। ऐसे ख्वाजा सराओं के साथ के जिनमें मर्दाना अलामत पाई जाती हैं आम औरतें, और ऐसे ख्वाजा सराओं के साथ जिनमें नस्वानी अलामत पाई जाती हैं आम मर्द निकाह कर सकते हैं। और ऐसे ख्वाजा सरा जिनमें मर्द व जन दोनों अलामतें पाई जाती हैं उन्हें शरीयत में खुनसा कहा जाता है। इनके साथ किसी मर्द व जन का निकाह जायज़ नहीं है। फिर यह कि ख्वाजा सराओं का जायदाद में हिस्सा मुकर्रर है। इन मुफ्तियान कराम ने मज़कूरा अमूर को ना तो पूरी मुआविनत के साथ पढ़ा और समझा होगा, और ना उन्हें उसके महरक़ात और माबाद असरात का अंदाज़ा होगा। एक बड़ी वाज़िह सी बात है कि जिस शख्स में मर्दाना खसूसियात व अलामत पाई जाती हैं वो मर्द है, और जिसमें जनाना खसूसियात व अलामत पाई जाती हैं वो औरत है। इस पर ख्वाजा सरा का इतलाक़ बेमायनी है। तहम मर्द खसूसियात और औरत खसूसियात अलग अलग लोग भी होते हैं। अमेरिका में मज़कूरा बाला तलीम याफ्ता हज़रात के बकौल हम जिन्स पसंदों के LGBT ग्रुप ने बाज़ आलमी ज़राए इबलाग पर मज़कूरा बाला फतवे को अपनी फतह से तबीर किया और कहा कि मुस्लिम इल्मान ने ट्रांसजेंडर्स के हकूक़ तस्लीम कर लिए हैं। लंदन के मरूफ अखबार दी टेलीग्राफ ने लिखा, पाकिस्तान में ट्रांसजेंडर्स का अब तक आपस में शादी करना मुमकिन नहीं था, क्योंकि वहाँ अमले कौम लूत के मुरतकिब अफराद को बहम शादी पर उम्र कैद की सजा दी जाती है। यानी टेलीग्राफ ने हिजरा का तर्जमा ट्रांसजेंडर करके फतवा को अमले कौम लूत के हर किस्म के अमल के जवाज़ और इजाज़त पर महमूल कर दिया। जबकि ट्रांसजेंडर का मतलब है वो अफराद जो पैदाइशी तौर पर जिनसी अज़ा या अलामत के एतबार से मर्द या औरत की मुकम्मल सिफात रखते हैं, मगर बाद में किसी मरहले पर मर्द अपने आप को औरत और औरत अपने आप को मर्द बनाने की ख्वाहिश में उन जैसी दातों तवार और लिबास इख्तियार कर लेते हैं, और फिर तब्दीली के लिए डॉक्टरों की भी मदद हासिल करते हैं। मौजूदा ज़माने में तो डॉक्टर मर्द को औरत के और औरत को मर्द के हार्मोन्स भी कुछ अरसे के लिए इस्तेमाल कराते हैं। इसी तरह मर्दाना हार्मोन्स के ज़रिए औरत की जिस्मानी साख्त व खसूसियात में तब्दीलियाँ रुनुमा होती हैं। इससे ना तो मर्द में औरत की पूरी इस्तेदाद पैदा होती है और ना औरत में मर्द की सी सलाहियत पैदा होती हैं। मगर आज मगरिब में हैरत अंगेज़ तौर पर यह शुगल रवाज पा रहा है। इसी फेल को कुरान करीम ने तग़यीर खल्क़ से तबीर किया है। जब हज़ार तकब्बुर व हसद इब्लीस ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया था, अल्लाह ताला ने उसे ज़ांदा दरगाह करते हुए फरमाया, तू जन्नत से निकल जा, बेशक तू रांदा दरगाह है और बेशक तुझ पर क़यामत तक लानत है। शैतान ने कसम खाते हुए कहा था, मैं तेरे बंदों में से एक मुय्यन हिस्सा ज़रूर लूँगा, इनको लाजमन गुमराह करूँगा, इनको ज़रूर झूठी आरज़ुओं के जाल में फंसाऊँगा, उन्हें ज़रूर हुक्म दूंगा तो वो चपायों के कान काटेंगे, और उन्हें लाजमन हुक्म दूंगा तो वो अल्लाह की बनाई हुई साख्त को बिगाड़ेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ लोगों, अपने आप को अल्लाह की बनाई हुई इस खलकत पर कायम रखो जिस पर उसने लोगों को पैदा किया है। अल्लाह की खलकत में कोई तब्दीली नहीं होगी। फिर इसी बात को हदीस पाक में बयान किया गया है, हर बच्चा दीन फितरत पर पैदा होता है। कुदरती तौर पर किसी का मुखन्नस या हिजड़ा पैदा होना उस फ़र्द का ज़ाती ऐब नहीं है। इस बिना पर ना उसे हकीर समझना चाहिए
اور نہ اسے ملامت کرنا چاہیے، کیونکہ ملامت کا جواز اس ناروا فعل پر ہوتا ہے کہ جس کا ارتکاب کوئی اپنے اختیار سے کرے اور جسے ترک کرنے پر اسے پوری قدرت حاصل ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ کسی کو اس کی طاقت سے بڑھ کر تکلیف نہیں دیتا، اس کے لیے اپنے کیے ہوئے ہر نیک عمل کی جزا ہے اور ہر برے عمل کی سزا ہے۔ لیکن جیسا کہ سورہ بالا میں بیان کیا گیا ہے، آج مغرب میں ٹرانسجینڈر اپنی مرضی سے جنس تبدیل کرتے ہیں، جس جنس پر ان کی تخلیق ہوئی ہے مصنوعی طریقوں سے اسے بدل دیتے ہیں۔ قوم لوط کے بارے میں فرمایا، اور لوط کو یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم ایسی بے حیائی کرتی ہو جو تم سے پہلے جہان والوں میں سے کسی نے نہیں کی تھی؟ بے شک تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس نفسانی خواہش کے لیے آتے ہو، بلکہ تم حیوانوں کی حد سے بھی تجاوز کرنے والے ہو۔ پھر فرمایا، اور ہم نے ان پر پتھر برسائے، سو دیکھو مجرموں کا کیسا انجام ہوا۔ بس جب ہمارا عذاب آ پہنچا تو ہم نے اس بستی کا اوپر والا حصہ نیچے والا بنا دیا، اور ہم نے ان کے اوپر لگاتار پتھر کے کنکر برسائے جو آپ کے رب کی طرف سے اپنے ہدف کے لیے نشان زدہ تھے، اور یہ سزا ظالموں سے کچھ دور نہ تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، مجھے اپنی امت کی بربادی کا جس چیز سے زیادہ خوف ہے وہ قوم لوط کا عمل ہے۔ سینیٹ نے ٹرانسجینڈرز کے حقوق کے بارے میں بل پاس کیا، پھر مئی 2018 میں سے قومی اسمبلی نے منظور کر کے صدر پاکستان ممنون حسین صاحب کو بھیج دیا، جنہوں نے 18 مئی 2018 کو دستخط کر کے ایکٹ قانون بنا دیا۔ مغرب میں LGBT گروپ اس قانون کو اپنے من پسند موقف کی تائید میں استعمال کر رہا ہے۔ ٹرانسجینڈر قانون میں شرارت موجود ہے۔ دفعہ 3 میں کہا گیا ہے، ایک ٹرانسجینڈر کو یہ حق حاصل ہوگا کہ اسے اس کے اپنے خیال یا گمان یا ضم کے مطابق خواجہ سرا تسلیم کیا جائے، یعنی اس سے قطع نظر کہ وہ پیدائشی طور پر مردانہ خصوصیات کا حامل تھا یا زنانہ علامت کا، وہ اپنے بارے میں جیسا گمان کرے یا وہ جیسا بننا چاہے، اس دعوے کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ پھر ذیلی سیکشن 2 میں کہا گیا ہے کہ نادرہ سمیت تمام سرکاری محکموں کو اس کے اپنے دعوے کے مطابق اسے مرد یا عورت تسلیم کرنا ہوگا، اور وہ اپنی طے کردہ جنس کے مطابق اسے نادرہ سے قومی شناختی کارڈ، ڈرائیونگ لائسنس، چلڈرن رجسٹریشن سرٹیفکیٹ وغیرہ کے حصول میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی۔ اس قانون کی عشق مغرب میں LGBT گروپ کے مقاصد کی تکمیل کا سبب بنتی ہے۔ جن سینیٹروں نے یہ بل سینیٹ میں پیش کیا تھا انہیں بھی اس کے نتائج اور بنیادوں کا علم نہیں ہوگا۔ اصولی طور پر تو کسی شخص کی پیدائش کے وقت جنسی اعتبار سے جو علامات ظاہر ہوں انہی کے مطابق ان کا جنس مقرر کیا جانا چاہیے، لیکن اگر کسی کا دعویٰ ہو کہ بعد میں فطری ارتقاء کے طور پر کسی کی جنس میں تغییر آ گیا ہے تو اس کا فیصلہ طبی معائنے سے ہونا چاہیے، نہ کہ اسے کسی شخص کے ذاتی خیال یا گمان یا خواہش پر چھوڑ دیا جائے، جیسا کہ اس قانون میں کہا گیا ہے۔ اور یہی عالمی سطح پر LGBT گروپ کا ایجنڈا ہے اور اسے مغرب میں پذیرائی مل رہی ہے۔ اس قانون میں ایک اور تضاد یہ بھی ہے کہ دفعہ 4 میں کہا گیا ہے کہ ہر طرح کے سامان، رہائش گاہ، خدمات، سہولتوں، فوائد، استحقاق یا مواقع جو عام پبلک کے لیے وقف ہوتے ہیں یا رواجی طور پر عوام کو دستیاب ہوتے ہیں، ٹرانسجینڈر کے لیے ان سے استفادے یا راحت حاصل کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی۔ جبکہ دفعہ میں کہا گیا ہے کہ ٹرانسجینڈر کے لیے خصوصی جیل خانے، حفاظتی تحویل میں لیے جانے کے مقامات وغیرہ الگ بنائے جائیں۔ قانون کی دفعہ 7 کی ذیلی دفعہ 3 میں کہا گیا ہے، 18 سال کی عمر کو پہنچنے پر وراثت میں مرد خواجہ سرا کے لیے مرد کے برابر حصہ ہوگا، زنانہ خواجہ سرا کے لیے عورت کے برابر حصہ ہوگا۔ جیم میں کہا گیا ہے، وہ خواجہ سرا جو مذکر اور مؤنث دونوں خصوصیات کا حامل ہو یا اس کا جنس واضح نہ ہو تو اسے مرد اور عورت دونوں کی اوسط کے برابر حصہ ملے گا۔ دال میں کہا گیا ہے، 18 سال سے کم عمر ہونے کی صورت میں اس کی جنس کا تعین میڈیکل افسر طے کرے گا۔ اسلام میں 18 سال یا اس سے زیادہ عمر یا کم از کم عمر کے وارث کا وراثت میں حصہ ایک ہی ہے، اس میں عمر کے لحاظ سے کوئی تفاوت نہیں ہے، یہاں تک کہ اگر مورث کی وفات کے وقت کسی وارث کی عمر 1 دن یا چند دن تھی تو وہ بھی اپنے صنف کے اعتبار سے برابر کا حصہ دار ہوگا۔ نئے صنف کا تعلق پیدائش کے وقت سے ہی ہو جاتا ہے، اس کا تعلق کسی کے اپنے گمان و خیال یا خواہش سے نہیں ہے، اور اگر اس بارے میں کوئی ابہام ہے اور طبی معنی سے طے کرنا ہے تو بھی اس میں 18 سال یا اس سے کم عمر میں کوئی تفریق روا نہیں رکھی جا سکتی۔ جنس کے تعین کے معنی یہ ہیں کہ وہ عورت ہوتے ہوئے اپنے آپ کو مرد قرار ڈالے تو اس کا حصہ عورت کے مقابلے میں دگنا ہو جائے گا۔ شریعت میں اس کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے شریعت کی روح سے اس قانون میں یہ بہت بڑا تضاد اور بنیادی ابہام ہے۔ 7 لاکھ امریکی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی جنس وہ نہیں ہے جو ان کی پیدائش کے وقت تھی، سو وہ اسے تبدیل کروانا چاہتے ہیں، مگر 2015 کی رپورٹ کے مطابق شاید سمجھنے والے لوگوں کی تعداد کافی زیادہ ہے۔ ایسے ہی لوگوں کو ٹرانسجینڈر کہا جاتا ہے۔ اس نفسیاتی مسئلے کو آج کل کے ماہرین نفسیات جنسی احساس ملامت کہتے ہیں۔ جنس تبدیل کروانے کا عمل ایک پیچیدہ مشق ہے، مگر ایک دعوے کے مطابق اس احساس کے متاثرین میں سے تقریباً 50% لوگ جنس تبدیل کروانے کے مختلف مراحل سے گزرتے ہیں۔ اس عمل کو تغییر خلق اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کی تخلیق کو تبدیل کرنے سے تعبیر کیا گیا ہے،
जो कुरान करीम की रूह से शैतानी अमल है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के ज़माने में कौम लूत को इस अमल की वजह से तबाह बर्बाद किया गया था और उस इलाके को सरसब्ज़ व शदाब होने के बावजूद बहरे मर्दार बनाया गया। ख्वाजा सराओं के लिए जो कानून बना वो इनका हक था, लेकिन मगरबी NGOs ने ट्रांसजेंडर एक्ट के अंदर हम जिन्स परस्तों के हकूक़ का मुतालबा कर दिया, जो ख्वाजा सरा नहीं असल में मर्द होते हैं, खालसन या औरतें, मगर वो जब चाहें अपना जिन्स बदल सकती हैं। इनके जिस्म के अंदर कोई फ़र्क नहीं होता, मगर इनके दिमाग या फिर नफ्सियात इन्हें इस शक्ल में बदलने का हक मुहैया करने और उन्हें मगरिब के साथ मुकाबला करने पर उकसाते हैं। नाज़रीन, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। मज़ीद इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप ट्रांसजेंडर एक्ट के बारे में क्या सोचते हैं। अल्लाह हाफिज़।